ओपिनियन HD की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और पेज को भी लाइक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं मोहम्मद बिलाल रफीक और आप देख रहे हैं ओपिनियन HD। आज़ाद जम्मू कश्मीर में कल जॉइंट एक्शन कमेटी का जो उनकी कॉल पे एहतजाजी रैलियां हैं, मुजाहरे हैं, पहिया जाम हड़ताल है, वो कल होगी। लेकिन इस पे आज गुफ्तगू होगी मीरपुर डिवीज़न के अंदर कैसी वो हड़ताल रहेगी, कामयाब होगी या नहीं। लेकिन पुंछ और मुजफ्फराबाद डिवीज़न में जो तहरीकी लोग हैं उन्होंने तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। अब हुकूमत कल क्या करेगी? हुकूमत आज़ाद कश्मीर भी अपनी तैयारियों में इस वक्त मसरूफ़ अमल है। चौधरी साहब, मोहम्मद शकील चौधरी साहब, आज फिर गुफ्तगू करेंगे हम आपके साथ। जॉइंट एक्शन कमेटी ने चार्टर्ड ऑफ डिमांड सामने रखा हुआ है, नामालूम मुकाम से इजलास होता है और कल 5 अक्टूबर की जो है उन्होंने डेडलाइन दी हुई थी। कल मुजाहरे को कैसा देख रहे हैं? बिलाल, जिस बात का हम जिसको कहने के सर पीट के दरख्वास्तें कर रहे थे जी, मेरा ख्याल है कि वो सूरत हाल पैदा कर दी गई है। हम बार बार ये कह रहे थे कि ये होगा कि जब कोई वज़ीर आज़म ऐसा आएगा जो सीधी सीधी बातें करेगा, तल्ख बातें होंगी और बहुत से लोगों को उससे तंगी महसूस होगी, जो मरात याफ्ता हैं, इस्तेहकाक याफ्ता हैं, जिनकी स्वाबदीदी इख्तियारात बेशुमार हैं, तो ज़ाहिर है ये सूरत हाल पैदा होनी थी। लेकिन इस सारे सूरत हाल में जो बुनियादी बात यह है, यह हमारी दरख्वास्त ये थी कि जनाब तरफ से हिकमत से काम लें, हिकमत से काम लें। मुझे लगता है कि जैसे अब ये जो 5 अक्टूबर की कॉल दी गई है हड़तालों की और शटर डाउन की, मुझे लगता है कि वज़ीर आज़म एक तरफ हैं और बाकी सारे जो लोग हैं, चाहे वो उनका ताल्लुक़ किसी भी तबके से है, वो सारे एक तरफ हो गए हैं। आप अंदाज़ा कीजिए कि चौधरी रशीद साहब एक वाहिद वज़ीर हैं जो इस वज़ीर आज़म को और इस हुकूमत को डिफेंड करने के लिए सामने आए हैं। बाकी सारे वज़ीर क्या कर रहे हैं, कहाँ पे लीग तो कोई एक भी, मतलब ये है कि हर कोई अपनी अपनी बात कर रहा है और इस सूरत हाल को भांपते हुए जो काइयाँ किस्म के सियासतदान हैं, आप मतलब ये माफ़ी चाहता हूँ कि इस तरह का मैं लफ्ज़ बोल रहा हूँ, और वो इस सारी सूरत हाल से मतलब उनको देख रहे हैं, उनको लग रहा है कि वज़ीर आज़म के साथ खड़ा होने में फ़ायदा नहीं है, इसलिए वो ज़रा अपनी अपनी जो है ना वो बोलियाँ बोल रहे हैं। तो यही तो बात कर रहे थे कि घंटा घर ना बने, बल्कि कोशिश करें कि लोग आपको वहाँ तक पहुँचा के आएँ। तो अब सूरत हाल मुझे तो यही लग रही है, और अभी भी मैं कहता हूँ कि अभी भी ये मौका है, अभी भी मैं कहता हूँ कि जिनको कहते हैं कि अभी भी कुछ ना कुछ किया जा सकता है कि मुज़ाकरात के दरवाजे खोलें और इन लोगों के साथ बैठ के और जो जायज़ मुतालबात हैं वो माने। ज़ाहिर है यही रियासत का काम होता है। हमने रजिस्ट करके हुकूमत ने बातें ना मान के उसका नतीजा क्या पाया है कि बिजली के जो बिल हैं वो कहीं पे 7% जमा हुए हैं, कहीं पे 8% जमा हुए हैं, और खुद हुकूमत के लोग कह रहे हैं कि जनाब हमारे बिल लोग कल मैंने बात की थी। अब रियासत का जो रेवेन्यू है वो जो रशीद ने कहा ना, जमीन पे बैठ गया 33 अरब रुपया। हाँ जी, 30 अरब रुपया आपकी पेंशन निकल रही है साल की। हाँ जी, अब 1-2 माह और बिल जमा ना हुए तो ये सरकारी अफसरान और मुलाजमीन की तनख्वाहें भी बंद हो जाएंगी। बिल्कुल ऐसे देने के काबिल नहीं बचेगी रियासत। 92 करोड़ रुपए का ये कह रहे हैं कि वहाँ से जो हिस्सा मिला है फेडरल से, अभी अगली समाई आ रही है जी, उसमें पैसे मिल जाएंगे। लेकिन ये हालात जो हैं बड़े ख़तरनाक तरफ जा रहे हैं। अब कल का दिन बड़ा अहम है। आपने देखा कि मीरपुर के अंदर डिस्ट्रिक्ट बार ने कंपेन शुरू की थी। डिस्ट्रिक्ट बार को 45 दिन मिले वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात में। 45 दिनों के हिसाब से उन्होंने 7 नवंबर हड़ताल की कॉल दे रखी है, उनके मुतालबात तस्लीम ना होने के बायस। साथ ही साथ मीरपुर की जो एक्शन कमेटी है, अवामी एक्शन कमेटी मीरपुर, वो आज मुतरक दिखाई दे रही मीरपुर के अंदर। वो कल अलग से हड़ताल करवा रहे। अब कल मीरपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर तकसीम नज़र आएगी आपको। बिल्कुल, कुछ बाजार बंद होंगे, कुछ खुले हुए होंगे, कुछ तंजीमें उनके साथ होंगी। अब जो मुजफ्फराबाद मीरपुर के कुछ तालीमी अदारे भी बंद होंगे सुबह। आप बिलाल मुजफ्फराबाद यूनिवर्सिटी बंद होगी। आप देखिए, सबसे बुनियादी बात यह है कि मुजफ्फराबाद हो, रावलाकोट हो, पलंदरी हो, हजीरा हो, हमारे बच्चे छोटे छोटे ख़वातीन जो हैं वो घरों से निकली हैं। उसकी वजह क्या है?
اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک پیسفل سوسائٹی ہے ہماری ریاست کی، لیکن کیا گیا ہے کہ پولیس کو غلط استعمال کیا گیا، لوگوں کے گھروں میں آپ نے چادر اور چار دیواری کا جو ہے وہ آپ نے جس کو احترام نہیں کیا، تو کیا ہونا ہے، ریئیکشن ہوگا۔ آج بھی کچھ لوگ پلندری سے گرفتار ہوئے ہیں، کل تو جو پہلے ہوئے تھے ان کی ضمانتیں ہو گئی، آپ نے بھی دیکھی، جی ہاں، مظفر آباد کے لوگ تھے۔ لیکن مطلب آج پلندری میں آپ نے گرفتاری کر کے دیکھ لی، آپ کل کیا ہوگا کہ پلندری میں اور زیادہ لوگ نکلیں گے۔ وزیر اعظم نے آج پھر دہرا دیا ہے کہ کام کریں اور عزت پائیں، ہڑتالوں اور افراتفری سے مسائل حل نہیں ہوتے ہیں، مزید الجھ جاتے ہیں، ایماندار لوگوں کو آگے لا رہے ہیں، اس سے مجموعی طور پر بہتری آئے گی۔ چیئرمین CBR کا انہوں نے ایک مرتبہ پھر ذکر کیا، ایک بڑے ایماندار بیوروکریٹ ہیں سردار ظفر۔ میں کہتا ہوں باتیں تو ساری ٹھیک ہیں نا، وہ بس میں جاتے ہیں، باتیں میں کہہ رہا ہوں باتیں تو ساری ٹھیک ہیں، لیکن اس وقت صورتحال مختلف بات کا تقاضا کر رہی ہے، اس وقت چیزوں کو سیٹل کرنا چاہیے۔ پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ دیکھیں جو ہے اس کروڑوں روپے خرچے تھے پرائم منسٹر ہاؤس کے، وہ چند لاکھ پہ لے آئے ہیں، ذاتی گاڑی استعمال کرتا ہوں، 2 مرتبہ وزیر اعظم بننے کے بعد ہلکے میں گیا ہوں، ساری باتیں ٹھیک ہے، کچھ نئی روایات ڈالی۔ نہیں دیکھنا، ہم نے یہی تو کہا تھا کہ جناب بات یہ ہے کہ یہ ساری باتیں ٹھیک ہیں۔ ہم نے دیکھیں نا ایک نئی روایت کیا تھا، یہاں کچھ چھوٹا سا بھی عہدہ مل جاتا ہے نا، اب لوگوں کی حالت زار تو بڑی قابل رحم ہو گئی نا، آپ بھی سمجھتے ہیں، اور جو شعور والے لوگ ہیں وہ اس چیز کو شور سمجھتے ہیں۔ اب چھوٹی سی بات ہوتی ہے، ہمارا سوشل میڈیا کس طرح سے بھرا ہوتا ہے مبارکباد دینے پہ۔ آپ نے کبھی تہذیبوں میں ترقی یافتہ ممالک کے اندر یہ دیکھا، پتہ ہی نہیں ہوتا کون آیا کون گیا۔ بالکل ایسا ہی۔ اب وزیر اعظم آزاد کشمیر اپنے حلقے میں بھی استقبال کروانے نہیں گئے، آپ نے یہ دیکھا، یہ ایک اچھی روایات کی طرف پرائم منسٹر نے قدم بڑھایا، لیکن فی الحال اس کی بات ہو رہی ہے، کل کا دن بڑا اہم ہے، روایات اچھی ہو گئیں، کل کے دن کو، کل اب تعلیمی ادارے بھی بند رہیں گے، تقسیم ہے نا، جیسے میں نے ڈسٹرکٹ میرپور کی بات کی، بار کا موقف ہے جی 7 نومبر کو ہم کریں گے، کچھ لوگ بار کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں، وہ جو میرپور کی بتایا، جیسے میں نے عوامی یہ تقسیم نہیں ہونی چاہیے تھی، فلحال یہ تقسیم نہیں ہونی چاہیے تھی، تو تقسیم ہو گئی، یہ ایک تھوڑی سی بدقسمتی کی بات ہے، لیکن یہ دیکھیں کہ راولاکوٹ پنچ کی حد تک، مظفر آباد کی حد تک یہ تقسیم کہیں پہ نظر نہیں آ رہی، لوگ بڑے فوکسڈ ہیں اور ان کی جو مطالبات ہیں وہاں پہ کل ہڑتال جو ہے نا بڑی باثر نظر آ رہی ہے۔ فاروق حیدر خان اور مسلم لیگ نون چونکہ شاہ غلام قادر بھی اب اٹھ کے کھڑے ہو گئے ہیں ان کے حکومت کے خلاف۔ آج فاروق حیدر خان صاحب کی سوشل میڈیا پہ سٹیٹمنٹ تھی، بے محکمہ وزیر حکومت چھوڑ دیں۔ دیکھیں میں وہ بتا رہا ہوں، یہ وہی بات ہے جو کہ پاکستان میں ہوتا رہا کہ جناب یہ 16 مہینے ہم نے حکومت کی، ہمارا اس حکومت سے کوئی تعلق نہیں، ہم حکومت ہے لیکن ہمارا اس سے تعلق نہیں، ہم فیصلہ سازی مطلب فاروق حیدر خان صاحب کو بہت جلدی تھی حکومت میں جانے کی، یہ اسمبلی میں جا کے آپ کو یاد ہوگا جب چودھری انوار الحق صاحب رات کو وہ سب نے ان کے حق میں ووٹ دیے، سب نے ووٹ کے علاوہ یہ انہوں نے ایک نعرہ بلند کیا تھا، پتہ نہیں ایک میسج آیا، انوار ساڈا بھائی ہے، وہ ایک بات کی ابھی مطلب کہ وہ جس کو کہنا وہ کہتے ہیں خبر آئی ہے کہ انوار ہمارا بھائی ہے۔ تو جناب آپ اس کو جب اس کے ساتھ کھڑے ہونے کا وقت ہے تو آپ کھڑے ہو نا، اس کے ساتھ کھڑے ہونا، وہ مطلب کہ غلط باتیں تو نہیں اس نے کی، ہاں یہی بات ہے کہ اس کو صرف کیا کیا گیا کہ جن لوگوں کے مفادات پہ زد پڑتی تھی انہوں نے اس کو گھیر گھار کے وہ اس جگہ پہ لے آئے ہیں جہاں پہ اب ایک طرف وزیر اعظم ہے، دوسری طرف ساری عوام ہے۔ اچھا اس کے علاوہ کشمیر ہاؤس میں جی کرپشن ہو گئی، خبر چھپ گئی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جو بھی جس کو کہنا کہ جو وہ پھل ہوتا ہے نا، جو کہتے ہیں جو بھی کاٹیں گے وہی آپ کو سرخ نظر آئے گا، تو بنیادی بات یہ وہ کہتے ہیں وہ جیڑا کپو ہی لال ہے، ہاں جی ہاں جی ہاں جی، تو وہی ہے نا کہ آپ جو بھی ہم تو دیکھو نا بار بار کہہ رہے تھے نہ جائیں، آپ ادھر ادھر کی باتیں نہ کریں، 10 قسم کی باتیں نہ اٹھائیں، صرف ایک چیز اٹھا لیں، آپ کشمیر ہاؤس کی بات کرتے ہیں، ہم نے تو پہلے کہا تھا کہ آپ صرف یہ MDA کو شروع کر لیں، یہاں سے بات شروع کر لیں، تو آپ کو دیکھیں کیا کیا کشمیر ہاؤس اسلام آباد میں جو بقایا جات بولے ہیں، ہاں جی وہ ہمارے دوست ہیں اسلام آباد میں رضوان عباسی، انہوں نے سٹوری فائل کی ہے، ہاں جی 4 کروڑ روپے سے زائد کے بقایا جات بول پڑے ہیں، بالکل، اور اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ جناب حرکت میں آ گیا اس پہ، انہوں نے جواب طلب کر لیا کشمیر ہاؤس کی جو انتظامیہ ہے، اسٹیٹ افسر یا باقی لوگ، بھائی یہ 4 کروڑ کن کے بقایا جات ہیں، ان کی ذرا فہرستیں فراہم کریں ہمیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی دیکھیں کہ 1 ماہ کے اندر ان سے بقایا جات وصول کریں۔ ایک وہ سیکٹری رہے ہیں سابق فائنانس کے، ان کے 80 لاکھ بول رہے ہیں، یہ جو خبر شائع ہوئی اس پہ، یہ جہاں پہ بھی میں بتا رہا ہوں نا استحقاق، جی جہاں پہ بھی مراد اور جہاں پہ بھی ثوابدید ہے،
वहाँ पे आप जब जाएंगे, जिस महकमे में जाएंगे, जिस कमरे में जाएंगे, वहाँ से आप सिवाय करप्शन की गजब कहानी के अब ये चीजें डिस्कस होना शुरू हो गई, लेकिन अब आगे क्या समझ, मतलब ये बहुत छोटी करप्शन ये है। मैं कह रहा हूँ कि ये कश्मीर हाउस जो है, मतलब कि कश्मीर हाउस में इससे बड़ी करप्शन क्या होती है कि आप कश्मीर हाउस में जाएं, आपको पूरे आज़ाद कश्मीर भर के जो ठेकेदार हैं, ये जो ठेके चलते हैं मतलब जो से, आपको सारे ठेकेदार मिलेंगे, खेड़ियों वाले, जिन्होंने खेड़ी जिसने पहनी होगी वो ठेकेदार होगा, कश्मीर हाउस में बैठा होगा, क्योंकि उसको पता है कि सारे ठेके भी यहीं पर मिलते हैं, यहाँ कमीशन भी यहीं पर चलते हैं। तो कश्मीर हाउस ऐसा ही है। तो ये तो 4 करोड़ तो बहुत छोटी चीज़ है, ये तो एक पार्टी से 4 करोड़ निकलेंगे। कश्मीर हाउस तो ऐसी चीज़ है। क्या समझते हैं आगे करप्शन के खिलाफ बातें होना शुरू हो गई हैं ना, बातें खाली हो रही हैं, अमल नहीं हो रहा, लेकिन अमल कुछ भी नहीं हो रहा। एंटी करप्शन डिपार्टमेंट भी को मुतरक कर दिया, लेकिन जब तक मैं समझता हूं कि इत्तेसाब का निज़ाम जो है ना बातों से निकल कर अमल की तरफ नहीं आएगा ना, आप टॉप से बॉटम तक के ब्यूरोक्रेट्स, डिविजनल ब्यूरोक्रेट्स, डिपार्टमेंट्स के हेड्स, इन तमाम के मांगे डटे भाई आज देखिए। सबसे बुनियादी बात है कि आपकी जो रियासत की सबसे बड़ा इदारा है अदलिया का, सुप्रीम कोर्ट, वो आपकी पुष्ट पे खड़ा है। वो बार बार आपसे ये कह रहा है कि जनाब इनकी फरिश्ते लाएं, हम इनको पकड़ते हैं, हम इनसे पूछते हैं। आप एक कमेटी नहीं बना सके, हुकूमत इसका मतलब नहीं दे सके, हुकूमत उलझी हुई है फिर चीजों के अंदर, उलझ गई। और ये लेकिन ये जो करप्शन करने वाले ब्यूरोक्रेट्स हैं, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट हुआ है, ये मौका देना चाहिए था, लेकिन मेरा ख्याल। अच्छा, हुकूमत आप क्या समझते हैं? चलिए 5 माह हो गए प्राइम मिनिस्टर को, ये जो सेटअप किसी ने बदलने नहीं दिया प्राइम मिनिस्टर को, जैसे कमिश्नर्स हैं, ये तो गुज़िश्ता हुकूमत के मनपसंद तैनात थे ना, तमाम तीनों डिवीजन्स की बात करता हूँ, ठीक है। इसी तरह डिप्टी कमिश्नर्स हैं, नए लोग आएंगे तो निज़ाम में बेहतरी होगी। पुरानी फोर्स के साथ उन्हीं लोगों से जो सिफारिशों पे कैसे तैनात होते हैं, आजकल ब्यूरोक्रेट्स बड़े बुरे हालात होंगे। देखें जी, आपने जब सिफारिशें करते हैं, उसकी वजह ये है ना कि देखें ना, इसलिए कुछ नहीं हो पाया कि आपने महाज इतने ज़्यादा खोल लिए। आपने ज़ाहिर है कि हर जगह पे आपको ये मामलात है ना, खराबी हर जगह पे है। आपने इतने ज़्यादा दरवाजे खोल लिए, इतने ज़्यादा खिड़कियाँ खोल ली। अब जब तूफान आए और जब झक्कड़ चलने शुरू हुए तो अब ज़ाहिर है कि बचाने वाला ज़रा मुश्किल। बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपने गुफ्तगू सुनी। टॉप से बॉटम तक का एहतसाब भी होना चाहिए। और ये जो सिफारशी ब्यूरोक्रेट्स बैठे हुए हैं ना, अब कम अज़ कम आवाम को रिलीफ मिलना चाहिए। आवाम को भी अपनी आंखें खोलनी चाहिए और अपने सियासतदानों से, अपने MLA से सवाल करना चाहिए कि हमें हल्के के अंदर फ्रेश बंदा चाहिए, ईमानदार आदमी चाहिए। ये जो सिफारशी लोग बैठे हुए उन्होंने इस निज़ाम को तबाह बर्बाद करके रख दिया। इन सिफारशियों को बिल्कुल कहीं इनका एहतसाब होना चाहिए। इसके साथ मुझे नए प्रोग्राम तक के लिए दीजिए इजाज़त। You are watching Opinion HD.